नाज़रीन, अमीर जमात इस्लामी सैयद मुनव्वर हसन इस वक्त मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं, आपको लिए चलेंगे। हौसला दे सके, इसलिए हम रिकंसिलिएशन की पॉलिटिक्स को अमल भी करेंगे और कार फरमा दिखाएंगे। जाहिर है कि इन दोनों बातों का अवाम ने, वोटर्स ने बड़े पैमाने पर इस्तकबाल किया और यूं लगा कि लोगों के दिलों की कली खिल गई हो, मुरझाए हुए लोग ताज़ादम नजर आने लगे और कुछ करने और कर गुजरने के अज़्म से चार दांगे आलम के अंदर अपनी शख्सियत को मनवाने लगे। लेकिन बसा आरज़ू की खाकशुद के मज़दाक़ जो कुछ हुआ पिछले 4 साल में वो किसी से भी वक्फी नहीं है। यानी हकीकत यह है कि रिकंसिलिएशन के नाम पर सूबा सिंध में तो दहशतगर्दों को हुकूमत हवाले कर दी गई और जिनको मैंडेट अक्सरियत की बुनियाद पर हुक्मरानी का मिला था, उन्होंने इसलिए उस मैंडेट के मुताबिक हुक्मरानी से गुरेज किया और दूसरे लोगों को अपने साथ शामिल किया कि वो ब्लैकमेल होने और ब्लैकमेल करने के रवैये पर जारी और सारी रह सकें और अपने हालात को बेहतर बनाने के लिए नहीं बल्कि किसी की गिरफ्त से आज़ाद होकर उसी की गिरफ्त में रहने को तरजीह उन्होंने दी। यही मामला पूरे मुल्क का ठहरा कि रिकंसिलिएशन के नाम पर जिन पार्टियों को हुकूमतों के अंदर शरीक किया गया वो खुद भी ब्लैकमेल करती रहीं और पीपल्स पार्टी भी उन सब को सूबों में भी और मरकज़ में ब्लैकमेल करती रही। लिहाजा रिकंसिलिएशन का कोई फ़ायदा आवाम को तो नहीं पहुंचा, उनके ज़ख्मों पे फाया, उनके दुखों का मदावा, उनको हालात की दलदल से निकालना, उन्हें बंद गली का असीर न बनने देना, ये तो ना हो सका। अलबत्ता इक़्तिदार वालों को दवाम मिल गया, इक़्तिदार वालों को इस्तेहकाम मिल गया और इक़्तिदार वालों को दूर तक कुछ कहने और सुनने का मवाद हासिल हो गया। बिल्कुल इसी तरीके से दूसरा उन्वान कि परवेज़ मुशर्रफ और उसकी पॉलिसियों को मुस्तरद कर दिया है अवाम ने, ये बात भी सदा बसहरा साबित हुई, इसलिए कि परवेज़ मुशर्रफ और उसी की पॉलिसियाँ जारी हैं। जिस तरह उसको फेयरवेल दिया गया, बड़े और अच्छे पैमाने पर इस मुल्क से रुखसत होने को फैसिलिटेट किया गया, उसमें सूबे पंजाब की हुकूमत भी शामिल है और मरकज़ तो बदरजे औला उसके अंदर मौजूद है। लिहाजा इससे भी ये साबित हुआ कि परवेज़ मुशर्रफ ही नहीं, उसकी पॉलिसियाँ ही नहीं, परवेज़ मुशर्रफ को भी लोगों ने मुस्तरद नहीं किया है, उनको VVIP ट्रीटमेंट भी दिया गया और 5 स्टार फेयरवेल भी उनको दिया गया। पिछले 4 साल से कमोबेश यही सिलसिला इन्हीं हवालों से जारी और सारी है और आवाम की किस्मत को बदलने और रोटी कपड़ा और मकान का उन्वान तलाश करके उनके दिलो दिमाग की दुनिया को मुअत्तर करने के कोई सूरत हाल ऐसी नहीं है कि जिस पर इत्मीनान का सांस लिया जा सके। इस मुल्क के अंदर इन 4 सालों के अंदर भी तसलसल के साथ मिलिट्री ऑपरेशन जारी रहा और मिलिट्री ऑपरेशन जिस वक्त शुरू किया गया था तो आर्मी के चीफ ने ये बात कही थी कि हम इस मिलिट्री ऑपरेशन के जरिए दहशतगर्दी को जड़ से उखाड़ कर फेंक देंगे, दहशतगर्दी का कला कमा कर देंगे। आज इतना वक्त गुजरने के बाद मैं आर्मी के चीफ से ये बात पूछता हूँ कि दहशतगर्दी को उन्होंने जड़ से उखाड़ा और कला कमा किया या खुद दहशतगर्दी ने उनका कला कमा कर दिया? इसलिए कि दहशतगर्दी तो GHQ में भी नजर आई है, तमाम मज़ारों और मुक़द्दस मकामात पर दिखाई दी है। दहशतगर्दी तो यहाँ पर हमारे नेवल बेस के ऊपर पहुँच गई है। तो आया दहशतगर्दी को फ़रोग़ हासिल हुआ? ये दहशतगर्दी के इब्ताल करने वाले, नफ़ी करने वाले, वार ऑफ टेरर के हवाले से उसके खिलाफ जंग लड़ने वाले किसी जंग को जीत कर दिखाया हो। देखिए, दहशतगर्दी की भी अपनी एक तारीख़ है पूरी दुनिया के हवाले से और दहशतगर्दी को इरेडिकेट करने, एलिमिनेट करने की भी एक तारीख़ है पूरी दुनिया के हवाले से। एक वक्त था कि दुनिया का सबसे बड़ा दहशतगर्द नेल्सन मंडेला हुआ करता था। पूरी दुनिया में उसका नाम से पहले टेररिज्म का और टेररिस्ट होने का हवाला मौजूद होता था। 27 साल उस शख्स ने जेल में काटे हैं, लेकिन फिर क्या हुआ? फिर मुज़ाकरात की मेज़ बिछी है, फिर डायलॉग का आगाज़ हुआ है और फिर वही शख्स आज दुनिया का सबसे बड़ा डेमोक्रेट है। जिस इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस में नेल्सन मंडेला पहुंच जाए, एक लफ्ज़ कहे बगैर वो कॉन्फ्रेंस कामयाब हो जाती है।
اس لیے کہ دنیا کا سب سے بڑا اسٹرگل کرنے والا ڈیموکریٹ ان کی مجلس کے اندر موجود ہوتا ہے۔ سب سے بڑی دہشت گردی کی مثال آئرش ریپبلکن آرمی کی ہے، IRA۔ برطانوی فوج سے ان کی لڑائی جاری تھی، اور آپ کو معلوم ہوگا، یاد ہوگا اچھے طریقے سے، آپ ہی کے ذریعے سے ہم تک بات پہنچتی رہی ہے کہ IRA کا نام بھی اخبارات میں چھپنے پر ممانعت تھی کہ اس کے نام کے چھپنے سے بھی دہشت گردی کو فروغ حاصل ہوتا۔ لیکن پھر کیا ہوا؟ سالہ سال اس جنگ کو جاری رکھنے کے بعد برطانوی حکومت اسی نتیجے پر پہنچی کہ دہشت گردی کا علاج ملٹری آپریشن نہیں ہے۔ دہشت گردی کا مقابلہ بندوقوں سے اور کلاشن کوفوں سے اور بارود کی برسات سے نہیں کیا جا سکتا، بلکہ اس کے لیے ڈائیلاگ کی سیاست کرنی ہوتی ہے، مذاکرات کی میز بچھانی ہوتی ہے۔ اور میں آپ کو یاد دلاؤں کہ جب مذاکرات کی میز بچھی اور IRA اور حکومت اور فوج کے درمیان مذاکرات ہوئے، تو جو پہلا نقطہ اس ٹیبل کے اوپر پتہ نہیں 37 نکاتی یا 39 نکاتی معاہدہ ہوا تھا دونوں کے درمیان، اس کا پہلا نقطہ ہی یہ تھا کہ ایک ٹائم ٹیبل کے تحت فلاں تاریخ تک IRA اپنے تمام آرمز، ایمونیشن اور اسلحہ اور گولہ بارود کو برطانیہ کی فوج کے حوالے کر دے گا۔ آج تک اس کے بارے میں سنگن نہ ہو سکی کہ IRA نے اس شق کے اوپر عمل کیا یا نہیں کیا۔ وجہ طور پر باشگاف انداز میں ہرگز نہیں کیا، لیکن برطانوی حکومت نے اس پر چوں بھی نہیں کی، کوئی شکوہ اور شکایت بھی نہیں کی، اور اسی معاہدے کے تحت وہ امن کے ایک نئے دور کے اندر داخل ہوئے۔ ویسے دہشت گرد تو آپ کو یاد ہوگا کہ یاسر عرفات بھی ہوا کرتے تھے، لیکن پھر ان کی دہشت گردی کا قلع کما کرنے اور جڑ سے اکھاڑ پھینکنے کے لیے ان کو بھی میز کے اوپر اور ٹیبل پر لا کر بٹھایا گیا۔ اس لیے میں اپنے آرمی چیف سے یہ بات کہتا ہوں کہ آپ نے سالہ سال کی کوششوں کے نتیجے میں ان گنت بے گناہ لوگوں کو، معصوم لوگوں کو، ان کا خون گرایا ہے، ان کا سر تن سے جدا کیا ہے، ان کے بال بچوں کو بلکتا ہوا سالہ سال کے لیے مستقبل کو تاریک کرنے کے لیے چھوڑ دیا ہے۔ آپ کی دہشت گردی سے دشمن کو تو فائدہ ہوا ہے، وار آف ٹیرر کے جو خلا تھے اس کو پورا کرنے میں تو مدد ملی ہے، اور نت نئے حوالوں سے امریکہ جس کلچر کو یہاں فروغ دینا چاہتا ہے اس کو ترقی ملی ہے۔ لیکن اس ملٹری آپریشن نے اس کے آف شوٹس ہیں، ملٹری آپریشن کے بہت سے فٹ نوٹس ہیں، اور اس کا پہلا فٹ نوٹ یہی ہے کہ مسنگ پیپل کی تعداد بڑھتی جا رہی ہے۔ صوبہ خیبر پختونخوا کے اندر بھی، صوبہ بلوچستان، اور جس صوبے کا باقی دو کا بھی نام لیں، مسنگ پیپل کون ان کو اٹھاتا ہے؟ بلوچستان میں کافی دنوں تک مسنگ پیپل کے بارے میں لوگوں نے احتجاج نہیں کیا، بیانات دیتے رہے، لیکن جب لوگ سڑکوں پر آئے ہیں، احتجاج کیا ہے، اور حکومت اور فوج کا ناطقہ بند کیا ہے، ان کا قافیہ تنگ کیا ہے، تو اس کے بعد جس دن مظاہرہ ہوا ہے، جس کے نام سے مظاہرہ ہوا ہے، اگلے دن اس کی بوری بند لاش اس کے گھر کے سامنے رکھ دی گئی کہ اور احتجاج کرو ہمارے خلاف۔ یہ جو بلوچ اس وقت میدان عمل کے اندر موجود ہے، یہ اتفاقی اور حادثاتی طور پر اور کھیل تماشے کے طور پر میدان میں نہیں آئے ہیں، اپنی جان ہتھیلی پر لے آئے ہیں، اپنے سر سے کفن باندھ کر آئے ہیں، اور اس پورے معاملے کے اندر جو سلوک اس پورے صوبے کے ساتھ کیا جا رہا ہے، اس کی شکایت اور اس کا گلہ اپنوں سے کیا جاتا ہے۔ ابھی تو وہ اپنوں ہی سے گلہ کر رہے ہیں، اپنوں ہی سے شکوہ اور شکایت کر رہے ہیں۔ اس لیے ملٹری آپریشن کا ایک بہت بڑا آف شوٹ بالکل واضح طور پر مسنگ پیپل کا معاملہ ہے، اور یہ مسٹری ہے کہ جو لوگوں کو سمجھ میں نہیں آتی کہ ہماری ایجنسیاں ہمارے لوگوں کو فروخت کرتی ہیں، ڈالر وصول کرتی ہیں۔ صوبہ خیبر پختونخوا میں تو وہاں کی ANP کی حکومت یہی کام کر رہی ہے، اور دوسرا اس کا بڑا آف شوٹ ڈرون طیاروں کے حملے ہیں۔ آج بھی سٹوریز اس پر چھپی ہوئی موجود ہیں کہ پاکستان کے تعاون کے بغیر کبھی ڈرون حملے نہیں ہوئے۔ پاکستان کے تعاون سے آج بھی جو پچھلے دنوں 2 دن لگاتار ہوئے ہیں حملے، اس تعاون کے ساتھ ہوئے، جس میں برطانیہ بھی شامل ہے، امریکہ بھی شامل ہے۔ ورنہ ڈرون حملے کے حوالے سے ایئر فورس کا چیف یہ بیان دے چکا ہے، ہی از آن ریکارڈ، اس نے یہ بات کہی ہے کہ ہمارے اندر یہ استعداد موجود ہے، ہم اس صلاحیت کے بجا طور پر مالک ہیں کہ ہم یہ ڈرون حملے نہ ہونے دیں۔ لیکن معصوم بے گناہ لوگ اپنے ہی خون کی دلدل میں اسی کی نہر کے اندر ہاتھ اپنے دھوتے نظر آتے ہیں، اور چاروں طرف کے حالات کے اندر اندھیروں کا اجالا
अंधेरों का मुकाबला उजालों से करते दिखाई देते हैं। हम